अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हक़ाइक़नामा के साथ मैं हूं आपका होस्ट कलीमुल्लाह खां बारी। तो बात करेंगे जी आज पंजाब के अंदर पीटीआई की जो तंजीम साजी के हवाले से जो अहम मुद्दे थे वो कौन चेंज कर रहा है, जबकि खान साहब का जो मौक़िफ़ है वो भी सामने आ गया है। और दूसरा जी बात करेंगे वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब के हवाले से कि हल्का वज़ीराबाद के अंदर इलेक्शन की जो सूरत हाल है उस पर वो क्या कह रहे हैं। तो आप लोगों से इल्तमास है कि जिन लोगों ने चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, वो ज़रा कर लें ताकि बर वक्त उन तक खबरें पहुँच सकें। तो जनाब पहले तो बात करेंगे जी इस हवाले से कि इस वक्त जो पंजाब के अंदर पीटीआई के जो सेंट्रल पंजाब के सदर थे मोहम्मद अहमद चड्ढा साहब, उनको बाकायदा उनका एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया और नोटिफिकेशन के बाद उनको जो सेंट्रल पंजाब के अहदे से उनको बाकायदा तौर पर उतार दिया गया और नए नोटिफिकेशन के बाद और जनाब अली इम्तियाज़ वड़ाई साहब को सेंट्रल पंजाब के अहदे पर तैनात कर दिया गया। इसके फ़ौर बाद जब मोहम्मद अहमद चड्ढा साहब का नोटिफिकेशन जारी हुआ तो राणा बिलाल जाट साहब जो जनरल सेक्रेटरी थे उन्होंने ख़ुद ही उस अहदे से इस्तीफ़ा दे दिया और उनसे पार्टी से माजरत कर ली। मगर हालात बदस्तूर आज जब उस वक़्त बदले हैं कि जबकि खान साहब की तरफ से ये बाकायदा तौर पर कहा गया है कि खान साहब की हमशीरा जब अडयाला जेल के अंदर मिलने गई हैं तो उनको बताया गया है कि जी एक चट्ठा ख़ानदान के सपूत मोहम्मद अहमद चट्ठा जो सेंट्रल पंजाब के सदर थे उनको हटा दिया गया और उनकी जगह पे अली इम्तियाज़ वड़ैच साहब को लगा दिया गया है, जिस पर उनका जो मौक़िफ़ था वो बिल्कुल वो क्लियर हो गया। जो क्लियर कट ये मौक़िफ़ उन्होंने दिया है कि जो मेरे वो पार्टी का असासा हैं, उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, वो मेरे साथ उस वक़्त भी मौजूद थे। उन्होंने अपनी एमएनए शिप जी इस मेरे लिए जो कुर्बान किया है और उनको जो ओहदे से हटा दिया गया है, उनको जो ओहदे से हटा दिया गया है मैंने बिल्कुल किसी को नहीं कहा, ये खुद से ही खुद साख्ता नोटिफिकेशन जारी कर रहे हैं। और ये सारे उस वक़्त इमरान खान साहब की जो बात है, जो उनकी हमशीरा जो उनकी बहन ने बाहर आके मीडिया से जो बात किया, उस सारे नोटिफिकेशन जाली हो चुके हैं। मेरा ख्याल है कि पंजाब के अंदर जो चीफ़ ऑर्गेनाइज़र लगाए गए हैं आलिया हमज़ा साहबा, पिछले कुछ अरसे से वो पार्टी जो पंजाब की अंदर जो उखाड़ बिछाड़ थी उसके अंदर वो सरगर्म नज़र आ रही थी, वो पार्टी को अपने तौर पर चलाना चाह रही थी। और ये नोटिफिकेशन भी आलिया हमज़ा साहबा की तरफ से ये बाकायदा तौर पर किया गया था और आलिया हमज़ा साहबा ये समझती है कि पंजाब के अंदर अगर मैं हूँ तो कोई और भी पावरफुल शख्सियात ना आए। मगर आलिया हमज़ा साहबा ने जो ये मेरा ख्याल है अब तो हम ये कहने पे मजबूर हो चुके हैं कि आलिया हमज़ा साहबा ने ये बहुत बड़ी जालसाजी की है कि एक पार्टी के जो वफादार हैं मोहम्मद अहमद चड्ढा साहब इमरान खान के सिपाही हैं, जिन्होंने अब तक 55 से ज़्यादा मुकदमात उनके ऊपर हैं, उसके बाद उन्होंने अपनी एमएनए शिप कुर्बान कर चुके हैं, उसके बाद सज़ाएँ उनको हो चुकी हैं। इसी तरह बिलाल जाट साहब जी वो भी इनके साथ इनके साथी हैं और उनको ओहदे से हटाना, उनका नोटिफिकेशन जारी करना, मेरा ख्याल है कि ये पार्टी के साथ सख्त सख्त से सख्त ये गद्दारी की जा रही है। और मेरा ख्याल है ये सारी की सारी जो बदमज़गी पैदा हो रही है इस वक्त आलिया हमज़ा साहबा की तरफ से हो रही है। और ये आलिया हमज़ा साहबा की गनूनी साजिश जो बेनकाब हुई है, ये बेनकाब की है जी पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान ने, जो उन्होंने अपनी हमशीरा जो उनकी वहाँ पे गई हुई थी, उनसे मुलाकात हुई है, उन्होंने बाकायदा तौर पर ये खुल्लम खुला जी उन्होंने कह दिया है कि मैंने बिल्कुल कोई ऐसा नोटिफिकेशन नहीं किया। जो जो मोहम्मद अहमद चड्ढा साहब जो सेंट्रल पंजाब के जो सदर थे उनको हटाने के लिए ये खुद साख्ता नोटिफिकेशन जारी हुए हैं और इसकी ज़िम्मेदार मेरा ख्याल है पंजाब की जो क़यादत है वो है। अब मेरा ख्याल है जो पंजाब के अंदर पीटीआई की जो आपस में खुलबली मच गई है, ये तो आलिया हमज़ा साहब ही बता सकती हैं कि वो किसके कहने पे चल रही हैं, क्योंकि ये तो आज क्लियर हो गया है कि इस वक्त जो नोटिफिकेशन उन्होंने करवाए हैं वो बिल्कुल जालसाजी पे मुनस्सर हैं। अभी तक खान साहब के हवाले से कोई ऐसी बात नहीं हुई, ना ही किसी अहदेदार को उन्होंने हटाया है। आलिया हमज़ा साहब है ये खुद साख्ता नोटिफिकेशन करके पार्टी के अंदर जो अपनी इजारादारी कायम कर रही हैं या पार्टी को कमज़ोर करना चाहती हैं, ये अगले आने वाले दिनों के अंदर क्लियर हो जाएगा कि आलिया हमज़ा साहबा पंजाब के अंदर जो पार्टी को तबाह करने के पर तुली हुई हैं और जो पार्टी के वफादार थे उनको पार्टी से दूर करने की कोशिश कर रही हैं। अगर जो आज बात सामने आई है कि एक तो मौक़िफ़ सामने आया खान साहब का कि खान साहब ने जेल के अंदर बैठ के ये क्लियर कह दिया है कि जी मोहम्मद अहमद चड्ढा साहब और बिलाल जाट साहब के हवाले से बिल्कुल कोई ऐसा नोटिफिकेशन नहीं दिया गया और ना ही मैंने किसी को दिया है, ये खुद नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं। दूसरी जी बात कर रहे थे हम अता तारड़ साहब की, वफाकी वज़ीर इत्तलात हैं, उनके भाई हल्का 4 से इलेक्शन की जो तैयारी कर रहे हैं। तारड़ ग्रुप या तारड़ बरादरान के हवाले से ये बात करता चलूँ कि बहुत सी पार्टियों के अंदर बहुत कम ऐसे अफराद होते हैं जो पार्टी के लिए लायल और वफ़ादार होते हैं और पार्टी पॉलिसीज़ के ऊपर जो अपना वो दिन रात मेहनत करते हैं। उनमें से एक इस वक्त मौजूदा सूरत हाल के अंदर
میاں نواز شریف نے جو سب سے زیادہ جن پہ بھروسہ کیا، میرا خیال ہے وہ عطا تارڑ صاحبان ہیں، جن میں عطا تارڑ صاحب کی جو قربانیاں ہیں وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہیں۔ اس وقت بھی وہ پارٹی کے لیے کام کرتے رہے ہیں جب مسلم لیگ نون کے لیے بہت مشکل حالات تھے، مگر اس وقت تو چونکہ وہ اقتدار کے اندر ہے، ان کے پاس عہدہ وفاقی وزیر اطلاعات کا ہے، اور جس طریقے سے وہ پارٹی کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں یا لے کے جا رہے ہیں، یا پارٹی کی پالیسیز کے حوالے سے یا پارٹی پالیسی کے حوالے سے وہ ڈسکس کرتے نظر آ رہے ہیں، ایسے جو افراد ہیں وہ پارٹی کے لیے میرا خیال ہے برادران کی بات کی جائے تو تارڑ برادران اس وقت مسلم لیگ نون میں ایک اپنا نمایاں مقام حاصل کر چکے ہیں، اور وہ مقام اس حوالے سے ملا ہے چونکہ انہوں نے پارٹی سے وفاداری کی اور پارٹی کے لیے کام کیا، جبکہ عہدے جو ہیں وہ ان کا جو کہنا ہے، جو تارڑ صاحب کا کہنا ہے یا ان کے بھائی کا کہنا ہے کہ عہدے آنی اور جانی چیز ہے، پارٹی ہی سب کچھ ہوتی ہے۔ میاں نواز شریف جو ہے یا شہباز شریف ہیں یا مریم نواز صاحب ہیں، ان کے حوالے سے ان کا جو موقف ہے وہ جس پر اثر طریقے سے عوام میں وہ کنوے کر رہے ہیں، وہ اپنی مثال آپ ہے۔ حلقہ چھاٹ کے الیکشن کے حوالے سے جو تارڑ صاحب سے گفتگو ہوئی، یا جو ایک ملاقات کے اندر انہوں نے کہا ہے، جی یہ ملاقات جو ہماری ہوئی وہ احمد نگر چٹھا کے اندر جو جوید اختر چٹھا صاحب ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، ان کی فاتحہ خوانی کے لیے جب وہ آئے تو ہمارے دو چار کویسچن جب ان سے ہوئے تو ایک کویسچن یہ بھی تھا کہ حلقہ 66 کے اندر جو الیکشن ہے، جو سراب کی صورتحال کے حوالے سے پوسٹ پون کر دیے گئے تھے، وہ کب سٹارٹ ہو رہے ہیں؟ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو جتنے دن وہ الیکشن کے اندر رہتے تھے یا جتنے دن وہ الیکشن ہونے میں رہتے تھے اور الیکشن پوسٹ پون ہوئے تھے 10 یا 12 دن یا 15 دن، اس حوالے سے وہ الیکشن دوبارہ سے سٹارٹ ہوں گے۔ تو پنجاب کے اندر جو اس وقت یہ حلقے کے اندر جو تارڑ برادران کی جو صورتحال ہے، میرا خیال ہے کہ پہلے سے کافی بہتر نظر آ رہی ہے، اور وہ انتھک محنت بھی کر رہے ہیں اس حلقے کے حوالے سے۔ اس میں زیادہ تر جو میں سمجھتا ہوں کہ تارڑ صاحب کی قربانیاں شامل ہیں، جو مشکل وقت کے اندر پارٹی کے لیے جی وہ لڑتے رہے ہیں، اور وہ انہوں نے اس حوالے سے 2 بار ان کو حوالات کا منہ بھی دیکھنا پڑا۔ بہت سے لوگ ان کی کامیابیوں سے جیلس بھی نظر آ رہے ہیں، مگر ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ جو اس خاندان نے پارٹی کے لیے کیا یا مسلم لیگ نون کے لیے کیا، میاں نواز شریف کے لیے کیا، اور اس وقت کیا جب کوئی کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، تو اب جب پارٹی کے وہ دن آئے ہیں، حکومت کے وہ دن آئے ہیں، تو پارٹی نے بھی ان کو فراموش نہیں کیا اور ان کو یاد رکھا ہے، اور وہ اس حوالے سے میرا خیال ہے آج بھی میاں نواز شریف صاحب، شہباز شریف کی بات کیجیے یا مریم نواز صاحبہ کی بات کیجیے تو ان پہ انحصار کرتے نظر آتے ہیں۔ تو بہت سارے لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم نے تعریف کر دی، کچھ زیادہ ہی کر دیا تارڑ برادران کی، تو یہ ہم اس حوالے سے کر رہے ہیں کہ کوئی بھی پارٹی ہو، چاہے تحریک انصاف ہو، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو، چاہے کوئی بھی جماعت ہو جس کے اندر ایماندار اور پارٹی سے لائل لوگ یا قابل لوگ ہوں گے، پارٹی کے اندر وہ جگہ بنائیں گے۔ پارٹی کبھی بھی ایسے افراد کو فراموش نہیں کر سکتی جس نے پارٹی کے اندر اپنا ٹائم دیا ہو، پارٹی کے لیے جیلیں بھگتی ہوں یا پارٹی کے لیے مارے کھائی ہوں۔ پارٹی کبھی بھی ایسے افراد کو فراموش نہیں کر سکتی، اور ایسے افراد ہی پارٹی کا اثاثہ ہوتے ہیں۔ وہ دوسرے لوٹا گروپ کے اندر کم سے کم ان کا شمار نہیں ہوتا، جو کبھی کسی گروپ کے اندر چلے جاتے ہیں یا کبھی کسی گروپ کے اندر چلے جاتے ہیں۔ یہ میرا خیال ہے کہ اس وقت پارٹی کے اندر ان کو پارٹی کا اثاثہ سمجھا جانے لگا ہے۔ تو اگلے پروگرام تک اپنے ہوسٹ کلیم اللہ خان باری کو اجازت دیجیے۔ خوش رہیے، خوش رکھیے۔ پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔